आज प्रोग्राम में बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत काबीना का इजलास में वजीर आजम ने काबीना को अपने सऊदी अरब के दौरे के बारे में आगाह किया। उसके अलावा इक्तिसादी राब्ता कमेटी के पिछले इजलास में किए गए फैसलों को भी मंजूरी दे दी गई, जिनमें बिजली की कीमतों में इजाफा भी शामिल है। उसके बाद बात करेंगे वजीर खजाना असद उमर की, जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिजली की कीमतों के इजाफे के बारे में बताया। IMF के हवाले से असद उमर ने कहा कि कागजात पर दस्तखत करना बहुत आसान है, लेकिन हुकूमत की कोशिश है कि अब भी ऑल्टरनेट फंडिंग हासिल की जाए। और आखिर में बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की, जिन्होंने आज लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा किया। आर्मी चीफ का कहना था कि कश्मीर तकसीम बरे सगीर का नामुकम्मल एजेंडा है और पाकिस्तान कश्मीरियों के हक खुद इरादियत की हिमायत करता है। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं गुमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_, और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं @बोलबोलपाकिस्तान@news.tv। अच्छा, अभी काबीना के इजलास में जो आज है उसके बारे में अहम तरीन इत्तला तो हमें कल ही मिल गई थी। हाँ, यस। और आज गालिबन उनकी तौसीक हुई है। उसके बाद जो है असद उमर साहब ने, हाँ, उमर अयूब साहब ने और फवाद चौधरी साहब ने बहम मिलकर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें मुझे एक बात पे जो है बहुत थोड़ी सी इत्मीनान हुआ। वो ये था कि पहली मर्तबा खुलकर उमर अयूब साहब ने ये एतराफ़ किया कि ये जो कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है उसमें एक बहुत बड़ा सबब, जिसके बारे में हम 2 महीने से मुसलसल रोए चले जा रहे हैं कि चोरी ज़ैद करता है और बिल उसका बक अदा करता है। अब वो बात करते हुए जो एक बात जिस पर गुस्सा आया लेकिन खुशी भी हुई कि चलो एतराफ़ तो हुआ, वो क्या बताया गया कि हमारे यहाँ जो तक़सीम कार कंपनियाँ हैं उनको काफ़ी रकम खर्च करके, अब एग्जैक्ट फिगर मुझे इस वक्त याद नहीं रहा क्योंकि मैं नोट्स नहीं ले रहा था उस वक्त, उनको ऐसे मीटर्स, ऐसे सिस्टम्स लेकर दिए गए हैं कि वो खंभों पर भी लगाएं तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कहाँ से, यानी रिवर्स को इस तरह की उसमें अकाउंटिंग हो सकती थी, लेकिन वो स्टोर्स में पड़े हुए हैं मगर उन्होंने लगाए और उन्हें इंस्टॉल नहीं किया गया। अब ये कितना बड़ा जुल्म है। सज़ा अगर होनी चाहिए, हाँ, तो बखुदा ऐसे डिलेस की होनी चाहिए। ये वैसे ही है कि हमारा कैमरा काम न कर रहा हो और स्टोर रूम में 3 नए HD कैमरास मौजूद हों और हम रोज़ाना ऑन एयर जा रहे हैं, तो भाई वो ख़रीद के क्यों रखे? सीधी सी बात है कि इसलिए ख़रीद के रखे गए हैं कि तक़सीम कार कंपनियों का अमला, वो जो हमें टेलीफोन आते रहते हैं, लोग मिले हुए, उनके मुनाम मिले हुए, लोग तो कैसे हो सकता है, ये नहीं चाहते, और अंडरस्टैंडेबल बात है। तो उसका कोई फार्मूला निकाले, ये सोचे कि यार अगर इतने अरब नुकसान हर साल हो जाता है तो यार जो लोग बैठे हुए हैं उनकी तनख्वाहों में कोई इतना इजाफा कर दें या उन्हें ये इंसेंटिव दे दें कि यार आपके इलाके से फ़र्ज़ करें 100 रुपए की बिजली चोरी होती है, आप इसको मिनिमम करें और आप इसको फ़र्ज़ करें कि 60 रुपए से 60% से ज़्यादा बढ़ा देंगे तो हम जो इजाफी रकूम होगी आहिस्ता आहिस्ता उससे आपको भी कुछ यानी कोई ना कोई मैनेजमेंट के हवाले से, जिसको रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट कहते हैं। और दूसरी बात ये है कि जहाँ पर इतना एहतसाब का शोर मच रहा है वहाँ पे क्या मुज़ायक़ा है कि कोई 10, 15, 20, 25 बहुत बड़े किस्म के मेजर किस्म के आदि मुजरिम जो बाकायदा जो है जिनका धंधा है बिजली चोरी करना, और उनकी जाहिर है कि वो फिगर्स भी ये आसानी से ढूंढ सकते हैं, तो उनको किसी तरह की सज़ा होती नज़र आए
تو شاید یہ جو ہمارے اوپر بوجھ ہے لوگ اس کو کہیں گے کہ چلو یار ٹھیک ہے برا وقت ہے کاٹ لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا کہ آج کابینہ میں کوئی ایسی بات ہوئی ہے جو ہمیں زیر بحث لانے کی ضرورت ہے۔ وہی باتیں دہرائی گئی ہیں جو اکثر دہرائی جا رہی ہیں آج کل، ٹھیک ہے وہ ان کا اپنا ایک بیانیہ وہ ڈیولپ کر رہے ہیں۔ مجھے کل احساس ہو رہا تھا وہ یہ کہ کل جیسی ہم آن ایئر جا رہے تھے، ایک تو ہم اپنے وقت سے تھوڑا سا دیر سے گئے کیونکہ پرائم منسٹر کی تقریر تھی نا جی، تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ وزیر اعظم کی تقریر کا میں نے بھی دانش میں، کیونکہ ہم تجزیہ کار بھی ہوتے ہیں تو تجزیہ کیا، اس کے بعد ظاہر ہے کہ لوگوں کی رائے اس کے لینے پہ میں نے محسوس کیا کہ کافی لوگوں میں یہ تجسس پایا جا رہا ہے کہ یمن یس نصرت صاحب obviously یہ جو وزیر اعظم صاحب نے بات کی کہ جی ثالثی، ایک تو سب سے بڑی غلط فہمی جو لوگوں کو دور کر لینی چاہیے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے یمن اور سعودی عرب کے درمیان کوئی جھگڑا ہے، کوئی جنگ ہو رہی ہے سعودی عرب اور یمن کے درمیان۔ یہ بات اس طرح نہیں ہے یہ کہ یمن کی جو ادروائز جس کو آپ کہو گے کہ جائز ٹھہرائی حکومت، مثال کے طور پر خدا نخواستہ میرے منہ میں خاک، کل کو عمران خان صاحب کا کوئی تختہ الٹ کے کوئی گروہ تو یہ کسی اور ملک بیٹھ جائے تو ٹیکنیکلی تو یہ جو ہے منتخب وزیر اعظم ہے آئینی قانونی اعتبار سے، تو جس گروہ نے قبضہ کیا ہے اس سے قبضہ چھڑوانے کے لیے سعودی عرب جو ہے وہ وہاں پر بمبنگ کر رہا ہے اور اپنی فوجوں کو استعمال کر رہا ہے۔ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سعودی عرب اور یمن میں جنگ نہیں، یمن میں خانہ جنگی ہے جس میں ایک فریق کا ساتھ جو ہے وہ سعودی عرب دے رہا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ہاں جو ریبلز ہیں ان کو پھر ایران دوسری بات یہ ہے کہ جو دوسرا فریق ہے اس کا ساتھ جو ہے وہ ایران دے رہا۔ اب اس میں ایک اور جو بنیادی ہمارے ہاں غلط فہمی پھیلائی جاتی ہے وہ یہ کہ سمجھا یہ جاتا ہے کہ یمن میں اس وقت جن لوگوں نے بغاوت پھیلا رکھی ہے وہ شیعہ ہیں، بالکل، لہٰذا ایران ان کی مدد کرتا ہے۔ یہ تھوڑا سا کنفیوژن ہے۔ یہ شیعہ آپ انہیں کہہ سکتے ہیں کسی طرح سے، تو شیعہ کی بھی کوئی سب سیکٹ ہے شاید؟ ارے بابا وہ حضرت زید ہوا کرتے تھے جو امام حسین علیہ السلام کے پوتے تھے۔ اچھا، اس سے وہ زیدی پھر اپنے انہوں نے اموی خلیفہ تھا حشام بن مالک، اس کے خلاف خروج کیا تھا، بغاوت کی، اور وہ اس بغاوت کے لیے وہ بھی اپنے دادا کی طرح کوفہ پہنچے تھے، اور انہیں جو ہے وہ ظاہر ہے تو اس کے بعد ان کے جو پیروکار ہیں وہ اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر وہ تتر بتر ہو گئے، جن میں پھر یہ ان کی بے پناہ اکثریت جو ہے وہ یمن میں آباد ہوئی، کیونکہ یمن دو نوعیت کا ہے، ایک اس کا ساؤتھ یمن ہے جو سمندر کے پاس ہے، اور ایک زمانے میں شمالی اور جنوبی یمن، یہ دو الگ الگ ملک بھی ہوا کرتے ہیں۔ عدن زیادہ تر برطانیہ کی کالونی رہا، اور پرانے زمانے میں جب بحری جہاز جایا کرتے تھے لندن کو تو پہلا پڑاؤ ان کا عدن ہوتا تھا، پھر قاہرہ ہوتا تھا، اور پھر وہ آگے جاتے تھے، ٹھیک۔ یہ حضرت زید جو ہیں ان کی بہترین دوستی تھی فقہ حنفی کے بانی امام ابو حنیفہ سے، بلکہ اس دور کی افواہیں یا کانسپریسی تھیوری یہ بھی تھی کہ خفیہ طور پر امام ابو حنیفہ نے اپنے پیروکاروں کو کوفہ میں پیغام دیا کہ آپ ان کا ساتھ دیں، اور وہ ان کی مالی معاونت بھی کرتے رہے، ٹھیک، نمبر 1۔
दूसरी बात ये है कि वो अपनी रोज़मर्रा मसलन वो जिस अंदाज में नमाज पढ़ते हैं या विरासत वगैरह के वो जिस फ़िक़ा को वो लोग जो फॉलो करते हैं वो फ़िक़ा 70% जो है वो हनफी है। अच्छा ओके फाइन, तो फिर तो वो होशियों को इस तरह के जी सिंपल, अच्छा इतना आसान नहीं है। ठीक, इस मक्तबा फ़िक्र की जो बुनियाद है उसमें ये है कि अगर आपकी हुकूमत, आपका बादशाह जालिम हो, नाइंसाफ़ी करे तो आप बगावत कर पर सकते हैं। उसके खिलाफ खुरूज करना, बगावत करना फ़र्ज है। अच्छा, हेंस इन्होंने फिर यहाँ जो गवर्नमेंट थी उनके खिलाफ अपने ख्याल में फिर इसलिए बगावत की, मतलब अब आज नहीं, मतलब डू दे स्टिल फॉलो दैट, इज दैट व्हाट चल रहे हैं ना वो, फिर जाहिर है कि बात खत्म हो गई, उसकी इंटरप्रिटेशन अभी नहीं निकाली वैसे ये उन्होंने। इनकी सोच इनके वहाँ है, मैं वही आपसे अर्ज करता हूँ। तो इनके जो पहली खाला जंगी हुई थी यमन की वो 1960 में हुई थी। ठीक, 1960 तक यमन में फिरकाए ज़ैदिया की सल्तनत टाइम थी। ठीक, बादशाह सही सही, अमीर कह लो, खलीफा कह लो, बादशाह कह लो, ठीक है, जो भी सुल्तान व्हाटएवर कह दे लो। कॉल्ड देमसेल्व्स, राइट। जैसे ओमान का सुल्तान, ठीक ठीक है, उसका तख्ता उल्टा, वहां के फौजी सरबराह एक तलाल होते थे उसमें, ठीक ठीक, उसके खिलाफ बगावत की हौसी कबीले का उस वक्त जो इमाम था, इमाम अल बद्र उसका नाम से वो ज्यादा ठीक। मशहूर है। उसने नॉर्थ यमन का बहुत सारा पहाड़ी इलाका वो सऊदी अरब के हमसाए में है। ठीक, राइट। लतीफ़ा तारीख का ये भी है कि उस वक्त की बगावत, इमाम यमन की बगावत को फाइनेंस और आर्म सऊदी अरब कर रहा था। ओह गॉड, वाओ। और वो जिस हुकूमत के खिलाफ बगावत कर रहा था उसको सपोर्ट उस वक्त मिस्र के सदर ओह माय नासर कर गुडनेस, रहे राइट, ओके, थे, जो कि एंटी मोनार्की थे ठीक, और अरब ठीक। नेशनलिज्म के, और फाइन, यानी ये लतीफ़ा है। ठीक, बिल आखिर 1970 में सऊदी अरब और मिस्र के दरमियान अंडरस्टैंडिंग हो गई, सुलह का मुआहदा हो गया, चूँकि 67 में अरब इसराइल जंग हुई, बिल्कुल ठीक, और उसके शाखसाना के सही। तौर पर, और चूँकि ये सुलह करने के लिए हौसियों को बिल्कुल जो है वो एतमाद में नहीं लिया गया था, तो ये जो इमाम बद्र था ये जिला वतन होकर बरतानिया चला गया। अच्छा ओके, और वो कैंट में रहा, और फिर वो सऊदी कनेक्शन वहाँ से फिर उनका ख़त्म, उनका ख़त्म। राइट। अब जी 4 सद्दा से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम सर, जी। क्या हाल है? मैं अब्बास बात कर रहा हूँ। जी अब्बास साहब। सर ये मैंने एक सवाल भी करना था और एक मेरी छोटी सी नाक़िस सी राय थी वो भी देनी थी। जी आप राय भी दें और सवाल भी दें। अच्छा, राय ये है कि सर निहायत माजरत के साथ, चूँकि ये आप जब बात कर रहे होते थे ना, मुख्तलिफ आप जो बता रहे होते थे मालूमात, तो वो होस्ट जो आपकी है वो बीच पे ऐसा वो आपको मुझे लग रहा है कि मेरे भाई, मैं आपको भी बीच में रोकूंगी, आप अपना सवाल कीजिए। चले चले आप सवाल करें। जी। हेलो, आप सवाल कीजिए सवाल आप भाई, कर लें। राय आपने दे दी, अब आप अपना सवाल करें। आपको भी टोक रही हूँ मैं बीच में, अब आप सवाल करें। नहीं वही मैं उसी अरे भैया आप सुन ली ना सवाल पे राय आ भाई, आप जाए ना, सवाल फिर सवाल वही करें। हो जाएगा ना यार, वक्त मुख्तसर होता है। और आप जब नाराज हो गए, मैं नहीं करता। मैं चलें, बिल्कुल नहीं बहुत हुआ, शुक्रिया, मैं तो नाराज बल्कि हो। खुश हुआ। अच्छा हाँ, अरे हेलो, अब ये फोन करने की इसलिए फोन किया था, बताने के लिए कि अच्छा बीच में चलो ना बात खैर, करें। हद है। वो अच्छा, फिर बरतानिया वो हाँ, चले गए, अब एग्जाइल में थे। वो चले गए। उसके बाद जो है ये मूवमेंट बेततर बदल। अच्छा ओके, अब 1990 की दहाई में, आफ्टर द 60s, फिर 1990 30 साल बाद जो यंग इनके जो ग्रुप्स थे ना, उन्होंने बेसिकली देखो लेबनान था जैसे, अरे अच्छा बॉस, ब्रेक आ अब गई ब्रेक। तो मैं चलें, 12 लेक्चर हम ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि ये होसी चूँकि शुरू से ही यमन के
دشوار گزار سنگلاخ پہاڑوں پہ رہے تو یہ وہاں کا ہمیشہ سے غریب طبقہ رہے. رائٹ. جیسے لیبنان میں بھی جو شیعہ کمیونٹی ہے وہ وہاں کے جنوب میں رہی اور وہ وہاں کے بھی قریب یعنی کہ غریب لوگوں میں شمار ہوتے تھے کیونکہ 600 سال تک لیبنان بھی وہ ترکی کا حصہ رہا اور ظاہر ہے کہ وہ مسلکی وجوہات کی بنا پر انہوں نے وہاں پر سنی اشرافیہ کو پیٹرنائز کیا. وہاں کے جو کرسچنز تھے ان کو بعد میں فرانس کی سرپرستی حاصل رہی. سو ان دو وجوہات کی بنا خیر تو بیک وقت جو ہے یہ ہوا کہ لیبنان کے ساؤتھ میں اور یمن کے نارتھ میں اچھا وہاں کے نوجوان لوگوں نے جو ہے یہ بنیادی طور پر ایک کلاس تحریک ہے, طبقاتی تحریک ہے رائٹ کہ جی ہمیں یکساں مواقع نہیں مل رہے, جیسے ہمارے ہاں صوبائی خود مختاری کی باتیں ہوتی ہیں یا جیسے جنوبی پنجاب کی جی احساس محرومی. سو یہ احساس محرومی کی بنیاد پر اٹھی ایک تحریک ہے جو 1990 کی دہائی میں حوثی یوتھ کے نام سے شروع ہوئی تھی. ٹھیک, اور ان کی زیادہ انسپریشن انہوں نے ایران کی بجائے لیبنان میں ایک مولانا فضل اللہ ہوتے تھے جنہوں نے وہاں کی شیعہ کمیونٹی کو اسی احساس محرومی کی بنیاد پر اکٹھا کیا. انہوں نے بھی پھر اپنا کیوں ان سے لیا. ٹھیک نہیں, وہ ایک حوالے سے ان کی انسپریشن تھے. صحیح. اور یہ دونوں جو تحریکیں ہیں حزب اللہ آف لیبنان اینڈ آلسو حزب اللہ والے تو اسنا شیعہ ہیں لیکن حوثی بھی اور وہ بھی, ان دونوں کا زیادہ ایمفیسس یہ ہے کہ ہمارا دین جو ہے وہ ہمارے اوپر یہ فرض واجب نہیں فرض یہ قرار دیتا ہے کہ ہم ظلم اور ناانصافی کے خلاف جد و جہد کریں, گھروں میں نہ بیٹھیں. ٹھیک, تو ان کو جب بھی لگتا ہے کہ کوئی تو یہ نوجوان تحریک جو ہے یہ چلی اور اس میں آہستہ آہستہ بہت سارے ایک کثیر تعداد میں نان حوثیز بھی شریک ہوئے کیونکہ ان کا جو بنیادی جو پیغام ہے وہ غربت کے خلاف ہے, یکساں مواقع کے خلاف ہے اور تو اس میں جو بھی فٹ آتا ہوگا ان کو سپورٹ کرتا ہوگا. فیئر انف. اس کے بعد ان کو جب ریاست یمن نے اور خاص طور پر ان کا جو سابق صدر ہوتا تھا علی عبداللہ صالح, وہ اپنے آپ کو بہت سمارٹ سمجھتا تھا. میں اس سے 2 مرتبہ ملا بھی. اچھا ریلی. اور وہ بہت ویسے ویری سمارٹ پرسن. کہاں ملے تھے آپ اسے؟ ہم اس کے ملک گئے تھے, ان کو یمن انویٹیشن گئے تھے. احمد مختار صاحب یہاں پہ 50 سال کی OIC کی کانفرنس کے لیے بی بی ایک خاص سیشن کرنا چاہ رہی تھی, تو انویٹیشن کے لیے میں تھا اور عامر متین صاحب. تو ہماری ان سے ملاقات ہوئی تھی. احمد مختار صاحب نے پریٹینڈ کیا کہ یہ میرے ساتھ 2 فارن آفس کے لوگ ہوتا ہے, چلتا ہے, اور وہ بہت وہ چلیں. آپ نے یمن دیکھا اس چکر میں؟ ہاں 2 مرتبہ. تو علی یہ بھی بتا دوں کہ یمن میں سب سے زیادہ پریسٹیجیس اسکول جو مانا جاتا ہے وہ پاکستانی اسکول ہے. ریلی اوکے. وہاں پر داخلے کے لیے اتنی سفارشیں آتی ہیں جس کا, اور اس کے بعد دمشق کا پاکستانی اسکول. ٹھیک ہے. وہاں کی جو اشرافیہ ہے بوتھ یمن اینڈ سیریا کی, شاید ان میں سے کوئی عمران خان صاحب سے ملا اور اس نے کروانے. خیر میں ایسے ہی بات کر رہا ہوں. تو وہ ان کا بڑھ گیا. تو علی عبداللہ صالح نے جب اس کا یہ 9/11 کے بعد وہ امریکی کیمپ میں چلا گیا نا, تو اس نے شدید وہاں پہ کریک ڈاؤن کیا. تو امریکہ کا اصل مقصد تو تھا القاعدہ. تو القاعدہ پر ڈرون بھی کیا, یہ بھی کیا, اور القاعدہ عربی کا بہت اہم مرکز بنا تھا یمن, کیونکہ یمن ایک غریب ملک ہے تو وہاں پر ایسے لوگ. لیکن اس کی آڑ میں اس نے کہا کہ حوثیوں کا بھی اگر میں کسی طرح صفایا کر دوں. پریزنٹ ڈے کانفلکٹ کی روٹ وہاں سے آتی ہیں. اس وقت پھر حوثیوں نے کہا کہ یار ہمیں اب آرمڈ ریزسٹنس کرنا ہوگی, اور اس عام ریزسٹنس کے لیے ان کے حزب اللہ کے ساتھ کنیکشنز تو پہلے ہی تھے. تو پھر ایران میں بھی کہا کہ آئیے جی بسم اللہ ہم سے بھی مدد دیجئے. میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس تاریخی پس منظر میں جو کل بھی میں نے آپ کو پروگرام میں عرض کیا تھا کہ اگر ایران بھی اپنے ہاتھ اٹھا لے, وہ یعنی کہ ہم پاکستان رجوع کرے, وہ کیسا بچہ ہمارا, جیسے سعودی عرب نے حوثیوں سے معاہدہ کرتے ہوئے یمن حکومت کے ساتھ 1970 میں بھلا دیا تھا, تو وہ جنگ بند نہیں کریں گے.
ठीक, ओके, क्योंकि वो मज़ाहमत बंद नहीं करेंगे, राइट, और ख़ास तौर पर वो कहेंगे कि जनाब 2015 से हमारे ऊपर बमबारी हो रही है। हाँ, हमारा हर 5वां बच्चा जो कि होशी भी नहीं है वो मर रहा है, और अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट है कि 1.5 करोड़ इंसान जो हैं वो मुकम्मल कहत साली का इस जंग की वजह से शिकार हो रहे हैं। हाँ, famine has come about because हमने of the तो war। साहब उस वक्त हथियार नहीं डाले, तो अब क्यों डालेंगे? अब क्यों डालें साहब? फिर इसमें हमारा क्या किरदार होगा? ये मेरा ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर साहब गालिबन कहना ये चाह रहे थे, वो जब सालिसी का जिक्र कर रहे थे, वो ये कि मैं ईरान से रुजू करूंगा। अच्छा, लेकिन उन्होंने जाहिर है कि कोई बैक ग्राउंड वर्क शायद हुआ हो, नहीं हुआ हो, उन्होंने मुनासिब ये समझा कि उन्होंने तासुर ये दिया कि जैसे वो यमन और ये मैं लाहौर से कॉल ले लूं जी। अस्सलाम वालेकुम। उनको खुद भी नहीं पता वो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। सर, ये जो आज आपकी इंफॉर्मेशन है बहुत ही अच्छी है। मुझे आपकी प्रोग्राम में सुन के बड़ा मज़ा आ रहा है और बड़ी खुशी हो रही है कि जो है आप मुसलमानों को इस तरह की इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। दूसरी बात ये है कि एक छोटा सा सजेशन अगर आपके प्रोग्राम के ज़रिए वज़ीर आज़म साहब तक पहुँचे कि वो जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं एजुकेशन में, टीचर्स जो हैं, अगर इतनी महंगाई में उनकी पे भी बढ़ा दी जाए तो बहुत उनकी मेहरबानी होगी हमारे पाकिस्तानियों के ऊपर। जी, वो कोशिश तो करनी चाहिए, अल्लाह करे सुन ले कोई बात आपकी। लेकिन मेरा ख्याल है कि फिल वक्त हो तो कोई ऐसा शायद, लेकिन चले बेहतरी की उम्मीद करनी चाहिए, क्योंकि तालीम के फ़रोग़ को वो अपना एक अहम वो भी कह रहे हैं मैनिफेस्टो का हिस्सा, तो अल्लाह करे। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि वो गालिबन बात। चलें चलें हम ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इसमें पाकिस्तान का क्या किरदार हो सकता है वो जानने की कोशिश करेंगे। नुसरत साहब से हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _। अच्छा, अब जल्दी से मैं ये बात ख़त्म करके ना तो मैं असल मौजू की तरफ आना चाहता हूँ जो 2 दिन से हम टाल रहे हैं। अच्छा, राइट। वो ये है कि अमेरिका भी अब जो है वो खुद भी, उसके जो लोग कह रहे थे कि यार ये यमन की जंग में इन्वॉल्व होकर हमें कुछ नहीं मिल रहा है, इसका कोई फ़ायदा नहीं है, राइट। लेकिन अब चूंकि अक़वाम मुत्तहिदा ने ये जो कहत साली की दुहाई मचानी शुरू की, और ख़ास तौर पर बच्चे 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 के, एक तरफ तो यार जमाल खुश होगी और दूसरी तरफ हज़ारों की तादाद में और कब से चल रहा है तो 2015 इस तरफ भी तवज्जो कर लें तो वो ज़रा अब सामने इतना हो गया है कि आप इसको, और वो कहेंगे कि इसको यानी कि पुल आउट करो, छोड़ो यार, यू कुडंट हैंडल इट, यू कुडंट मैनेज इट। 2015 से अब तीसरा साल हो गया, तो भाई साहब आप तो नाकामी रहे। हाँ, क्लियरली, या। तो एक सिर्फ बात चूँकि हौसियों की हो रही थी और इनका ज़ैदिया से ताल्लुक़, तो सिर्फ ये बता दूं कि हज़रत ज़ैद की जो वालिदा हैं, ये ज़ैदिया फ़िरक़े में सबसे ज़्यादा जिसने बेतहक़ीक़ की है वो मिस्र के एक बहुत बड़े स्कॉलर थे। अच्छा। उन्होंने अरबी की अपनी किताब भी मुझे दी थी, मैं जामिया अज़हर में मेरी उनसे मुलाकात भी हुई थी, तो उन्होंने मुझे ये इंकिशाफ किया था या बताया था या मेरे इल्म में इजाफा किया था मुस्कुरा के, जब मैं इनके बारे में सवालात कर रहा था, क्योंकि मुझे पता चला कि ये उसके एक्सपर्ट हैं। उन दिनों ये भी तहरीक शुरू हुई थी, राइट। तो उन्होंने हंस के कहा कि उनकी वालिदा सिंध से ताल्लुक़ था उनका, हज़रत ज़ैद की वालिदा, राइट, ओके। और दूसरी एक ऐसे रेफरेंस बता दूं कि कुरातुल हैदर के जो ददियाल थे वो भी हज़रत ज़ैद की औलाद में से। रियली? या वो उन्होंने विकारे जहां दराज के आवाज़ दुनिया में कनेक्शन निकलते हैं अजीब अजीब। अच्छा, नहीं, लेकिन एक मिनट बिफोर यू गेट ऑन टू द नेक्स्ट वन, तो हम क्या करें इसमें? हम बस अल्लाह करें, गए थे ना, मैं आपको बताता हूँ ना हम क्या करें, मैं इस पे आ रहा हूँ ना। मेरे वज़ीर आज़म साहब जो हैं इतने फिक्रमंद हैं कि वो यमन वहाँ सालसी करना चाहते हैं, तो ये वही है सिलसिला। महमूद गजनवी बहुत बड़े बुत शिकन थे, उनके पछवाड़े में गजनी में बामियान था, हाँ, जहाँ बुद्ध का इतना बड़ा मुजस्मा था, जिसको तबाह करने की सआदत बिल आखिर 1990 में तालिबान को हासिल हुई। वो अपने पछवाड़े वाले बुत को भूलकर 17 हमले करके उन्होंने सोमनाथ का बुत तोड़ने आए। ये वही है, ये वैसा ही काम है।
کہ بھائی صاحب ایسا کریں اپنے پچھواڑے میں دیکھ لیں. ٹھیک ہے. اور یہ پچھواڑے میں دیکھنے کے لیے کسی اور کی بات پہ توجہ نہ کریں, نصرت جاوید 2 ٹکے کے رپورٹر کی بات نہ سنیں. یہ امریکی وزیر خارجہ کا یہ فقرے ہیں, وہ سن لیجیے. I had a chance to travel and meet the new leader of Pakistan not too many weeks ago now. We'd made clear that the U.S. Policy with respect to South Central Asia has not changed, that our expectation is that Pakistan will not provide safe harbor to terrorists on their western border. We couldn't have made that message any more clear, and that Pakistan will be held to account if they don't achieve that, if they're not sincere in that effort. We don't believe we can get to the place that everyone wants. Right? Everyone wants a reconciliation in Afghanistan, and to achieve that, you can't have a safe harbor for Taliban, for Haqqani, and for others inside of Pakistan. The Pakistani government knows that that's our view, and this administration has already made significant efforts to hold them accountable, and we hope that they'll achieve the goal that we've set out for them. یہ میں نے پوری تفصیل سے اس لیے سنایا ہے کہ یہ صرف اس ہفتے کے آغاز ٹیوزڈے کی بات ہے. ٹیوزڈے کی بات ہے جب غالباً ہمارے وزیر اعظم صاحب سعودی عرب میں موجود تھے. یس. تو میرے پیارے وزیر اعظم, میرے محبوب وزیر اعظم محمود غزنوی کی طرح اپنا پچھواڑا بھول کر یمن میں نہ جائیے. یہ امریکی وزیر خارجہ ہے, اس سے پہلے سے یہ ایک چیف رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہماری تو پالیسی وہی ہے جو ٹرمپ نے اپنی تقریر میں کی تھی. کھل کر دوبارہ آپ سے ملاقات کے باوجود کہہ رہا ہے میری ملاقات اور کیسے پاکستان کے لیڈر سے. That's how he referred to, not Pakistan's prime minister. Look at the way he's speaking, leader of Pakistan. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ان سے بات بھی کی. تو چلیں ہم بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ تو فارسی کا محاورہ ہے زمین جنبت نہ جنبت گل محمد, کہ زمین ہل گئی گل محمد نہ ملا. میرے لاہور کی گلیوں کے بیچارے ان کوتھ لوگ کہتے ہیں پہنچو کے کھوتی بورڈ تھلے. یعنی پھر وہ سوئی اٹک جانا جس کو کہتے ہیں, وہ دوبارہ کہہ رہا ہے محفوظ پناہ گاہیں. I think they only took a break. وہ ٹائم دے رہے تھے کہ ان کی بات مانی جائے, نہیں مانی جا رہی تو ختم. اس کی فوری وجہ یہ ہوئی کہ اشرف غنی صاحب گئے تھے اس دن, جو جنرل صاحب مارے گئے تھے, اور انہوں نے وہاں جا کے پاکستان پہ الزام لگایا تھا on the same day. نصرت صاحب وہ یہ ہوئی کہ قندہار پولیس کا چیف, جس کو ہیومن رائٹس کی ایجنسیز جو ہیں وہ بچر کہتی تھی, بچر ان چیف رازق بگٹی, اور رازق بگٹی ہمارے اپنے یاد آ گئے, وہ احمد رازق اچکزئی ہوئے, رائٹ, وہ مارا گیا. اب اس پہ بہت حملے ہوئے ہیں, اور اس نے یہ فیکٹ ہے کہ قندہار میں امن و امان بحال کر دیا تھا, دیکھنے کی حد تک کم از کم, یا جیسے بھی روتھلیس. ہاں, that's how you do it, I mean, I guess. اس کو اشرف غنی ہٹانا بھی چاہتے تھے, اس نے انکار کر دیا, کہتا میں نہیں, کیونکہ اس نے اپنی بیس بنا لی. صحیح ہے, وہ کہا ہٹا لو تم کیا کر لو. He turned into a, اب اس کو مارا گورنر کے گارڈ نے. اب یہ خود کہہ رہے ہیں کہ وہ جو گارڈ تھا وہ 1.5 مہینے پہلے بھرتی ہوا تھا گورنر کے, ٹھیک, اس کا اصلی نام نہیں تھا, ٹھیک ہے, کسی اسیوم نام سے وہ گورنر کا گارڈ بنا ہوا تھا. اس کا مطلب ہے he went with this, اس نے مارا. وہاں پر اسکاٹ ملر بھی تھا جو امریکی افواج کا وہاں پہ کماندار ہے. طالبان نے اگرچہ بڑک لگائی کہ صاحب ہم نے تو اس پہ حملہ, وہ آئیڈیا نہیں تھا, وہ میسج دینا تھا امریکہ کو کہ ہم کر سکتے. اب وہ جو اس کی بچت ہوئی ہے اسکاٹ ملر کی, اس سے افغانستان میں اور طرح کی کانسپریسی یہ ہے کہ زلمے خلیلزاد نے جو طالبان سے مذاکرات کیے, اس میں انہیں کہا کہ ٹھیک ہے تم لوگ قندہار میں آ کے اپنا دفتر وغیرہ بنا لو. اچھا, اور اس میں انہیں رکاوٹ نظر ممکن آ رہی تھی یہ رازق, تو انہوں نے اس کو بمپ آف کروا دیا. بھائی جب ایک کانفلکٹ زون ہوتی ہے نا, اور اتنے عرصے سے جنگ چل رہی ہو, تو
آپ حقائق پہ نگاہ نہیں ڈالتے, آپ 100 طرح کی کانسپریسی سوچتے. اور افغانستان میں ایرانی کلچر میں اب تو ہمارے ہاں بھی سوائے سازشی ویسے میں یہی کہنے والی تھی, افغانستان کی کیا بات کریں نصرت تو وہ بھی اپنے جی. ایک کال ہے جی. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم جی. جی بھائی میں نا لاہور سے بات کر رہی ہوں. حالیہ ایک تو چلیں عمران خان کا تکا لگ گیا کہ ہم نے سعودی عرب کی مجبوری سے فائدہ اٹھا لیا. دوسرا میں یہ کہنا چاہوں گی کہ عمران خان نے جو اپنے انٹرویو میں ثالثی کی بات کی ہے, اس کے بارے میں دوسرے ممالک نے تو کوئی بیان نہیں دیا, نہ یمن نے یا سمجھ لیں ایران نے یہ نہیں کہا کہ عمران خان کو یہ. اچھا چلیں خیر, یمن کو جی یمن کا کون دے گا بیان, یمن میں سے کون بیان دے گا. بہرحال ٹھیک ہے جی. آپ کا اس وقت میں یعنی مجھے پلیز وقت رہ گیا ہے تھوڑا یار, ابھی نہ دینا کیونکہ افغانستان کی بات کر لیں. ہم اس کے بعد قندھار میں الیکشن پوسٹ پون ہوئے لیکن باقی جگہ ہوئے. دیکھو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے تھا ہمیں صاحب, آپ کے اپنا یہ عالم ہے کہ گورنر کا گارڈ ایک بندے کو مار رہا ہے اور آپ کھڑے ہو کے ہمیں تقریر کر رہے ہیں اور صدر نے کہا ایکسیٹرا. اس بات کو آئی ایم سوری, میں ذرا ابتدائی ہو چکے. نہیں اچھا کیا میرے خیال میں یمن کے بارے میں لوگوں کو ہم نے معلومات دی, کیونکہ چلیں جی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. ہفتے کا بھی ہمارا آخری پروگرام, ہم آپ سے ملیں گے منڈے کو. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.